अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम सारे कामयाब होना चाहते हैं। हम सारे दौलतमंद होना चाहते हैं और ये कोई बुरी बात नहीं है, बहुत बेहतरीन और बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसके लिए एक इंसान को बहरहाल जायज़ ज़राए इस्तेमाल करने चाहिए और नाजायज़ ज़राए से बिल्कुल मुकम्मल इज्तनाब करना चाहिए। देखिए, दौलतमंद होना बहुत अच्छी बात है। इंसान बहुत अच्छे कामों के अंदर सर्फ कर सकता है, अपनी ज़िंदगी को बहुत बेहतर बना सकता है, अपने प्यारों के लिए आसानियाँ पैदा कर सकता है। दौलत का जायज़ असूल, और वो भी इस सूरत के अंदर कि जब एक इंसान ने कुछ भी इनहेरिट ना किया हो, जब एक इंसान को विरसे में कुछ ना मिला हो, जब एक इंसान मुंह में सोने या चांदी की चम्मच लेकर पैदा ना हुआ हो, बल्कि बिल्कुल ही एक आम आदमी हो, तो ये कैसे मुमकिन है? इस पे आज हम बात करने जा रहे हैं। और बहुत कलील एजेंडा, बहुत तवील नहीं, बहुत कलील एजेंडा और सिर्फ 5 नुकाती एजेंडा जो है आपके सामने अर्ज़ करूँगा। मैं इस बात पे बिलीव करता हूँ कि मैं हूँ या आप हों, अगर हम इस पे अमल करेंगे और दिलो जान से हम इस पे अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी संवरेगी और हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत बेहतरी आएगी और हम भी उन अफराद की फ़हरिस्त में शामिल हो जाएंगे कि जो अफराद सेल्फ मेड कहलवाते हैं, कि जो इंसान अपनी मदद आप के तहत अमीर इंसान बना हो। आइए देखते हैं कि वो 5 ऐसी चीज़ें कौन सी हैं कि जिन्हें मैंने और आपने ज़हन नशीन करना है। आइए देखते हैं। उनमें सबसे पहली है और कि कॉन्सेंट्रेट एंड बिल्ड सेल्फ डिसिप्लिन। हमें अपनी तवज्जो को स्कैटर नहीं करना, बखेरना नहीं है, बल्कि एक जगह के ऊपर एक मकसद के लिए हमने उसे कॉन्सेंट्रेट करना है, इकट्ठा करना है। साथ ही हमने दूसरा काम इसी के अंदर क्या करना है, सेल्फ डिसिप्लिन पैदा करना है, अपनी ज़ात के ऊपर कंट्रोल हासिल करना है, अपनी ज़ात के ऊपर कंट्रोल हासिल करना है। और ये चीज़ कहलवाती है सेल्फ डिसिप्लिन। और सेल्फ डिसिप्लिन का मतलब फिर ऑटोमेटिकली ये हुआ कि इंसान जो बुरी आदत, जो अनप्रोडक्टिव, एक तो हैं जो सरीहन बुरी हैं, अगरचे उनके दरमियान भी कैटेगरीज़ हैं, इंतहाई बुरी, बहुत बुरी, बुरी, तो बहरहाल हमने उनसे जान छुड़ानी है। और उनसे भी कि जो बहरहाल बुनियादी तौर पे बुरी आदत से हमने जान छुड़ानी है। कंसंट्रेट करना है, सारी तवज्जो एक जगह ला करके, और बुरी आदत से हमने निजात हासिल करनी है। हमने अपने आप को पाक करते चले जाना है, अपनी तत्हीर करते अपनी हैबिट्स की, और ये काम हमने करना है। और फिर उसके साथ साथ हमने ये करना है कि देखिए, सेल्फ डिसिप्लिन आ गया और सेल्फ डिसिप्लिन के बाद सेल्फ डिसिप्लिन की वजह से बुरी आदत पे कंट्रोल हासिल होना शुरू हो गया। दूसरा काम हमने ये करना है, डायरेक्टिंग योर अटेंशन टुवर्ड अचीविंग सक्सेस। दूसरा काम हमने ये करना है, हमने सारी तवज्जो, सारा टाइम, सारी तवानाई, सारे वसाइल कामयाबी हासिल करने के ऊपर खर्च कर देने हैं। हमने अपनी डायरेक्शन ये रखनी है, अपनी सिमत ये रखनी है, मेरा वक्त, मेरी जिस्मानी तवानाई, मेरे वसाइल सारे एक सिमत के अंदर सर्फ होंगे, और वो क्या है? वो है मेरी कामयाबी। और तीसरा काम हमने ये करना है, परसू योर ड्रीम्स एंड पैशंस। तीसरा काम हमने ये करना है, हमारे जो ख्वाब हैं हमने उनके पीछे चलना है। हमने अपने ख्वाबों की ताबीर के लिए अपने आप को वक्फ कर देना है। एक है हमारे ख्वाबों की ताबीर, तो एक है हमारे पैशंस।
پیشنز ہیں کہ جن سے ہم عشق کی حد تک محبت کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں اپنے جو ہمارے پیشنز ہیں ہم ان پہ کام کریں، اپنے پیشنز کو ریئلائز کریں، تو پھر اس طریقے سے اپنے جو پیشنز ہیں، کسی کا کوئی پیشن ہے، کسی کا فٹ بال کھیلنا ہے، کوئی اچھا پبلک سپیکر بننا چاہتا ہے، یہ ساری جو بھی ہیں آپ کے جو پیشنز ہیں، جو ہم دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے انٹرسٹ یعنی دلچسپی کا ہونا، اور ایک ہے ہمارا اتنی ساری دلچسپی کہ ہمارا ہابی بن جائے، ہم اسے ہابی بنا لیں، اپنا مشغلہ بنا لیں۔ پھر ایک چیز ہے ہمارا پیشن، جو ہمارا عشق ہے، جو بنیادی طور پہ پازیٹیو کام ہے، لیکن ہم اسے کرتے کرتے تھکتے نہیں ہیں، بوریت نہیں حاصل ہوتی، تو یہ چیز کہلواتی ہے ہمارا پیشن۔ ہم نے پیچھا کرنا ہے، ہم نے فالو کرنا ہے، ہم نے کام کرتا ہے ڈیڈیکیشن کے ساتھ، وقف ہو کر کے اپنے خوابوں کی تعبیر کے لیے، اپنے پیشنز کو میٹ کرنے کے لیے۔ اور پھر جو چوتھی بات ہے وہ ہم نے، بلکہ تیسری بات جو ہے وہ بنتی، وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے فوکس آن لانگ ٹرم، ہم نے طویل مدتی پلاننگ کرنی ہے، اور طویل مدتی کہہ لیں کہ جو پلانز ہوتے ہیں ان پہ کام کرنا سکسیسفلی ایک انسان کو کامیاب بناتا ہے، ادروائز انسان کامیاب نہیں بن پاتا۔ تو طویل مدتی یعنی ہتھیلی پہ سرسوں نہیں اگتی بھائی، ایسا کام میجک سٹک کسی کے پاس نہیں ہے، الادین کا چراغ کسی کے پاس نہیں ہے۔ لانگ ٹرم پلان بنائیں، ان پہ کام کریں، آہستہ آہستہ بہتری آتی جائے گی، آہستہ آہستہ آگے بڑھتے اور ڈیولپ کرتے چلے جائیں گے۔ چوتھی بات، ہاں، جو لوگ چاہتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ میجک سٹک، الادین کا لیمپ، فوری شارٹ کٹ، یہ ناکامی سے دو چار ہوتے ہیں، ان کو کامیابی نصیب نہیں ہوتی ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ٹیک ویل پریپیئرڈ رسک اینڈ لرن تھرو فیلئرز، ٹیک ویل پریپیئرڈ رسکس اینڈ لرن تھرو فیلئرز۔ ہم نے جو جو ویل پریپیئرڈ رسک لینے ہیں، رسک آ جاتا ہے نا، ڈینجر آ جاتا ہے، ہم نے رسک لینے ہیں، لیکن ہمارا جو رسک ہے وہ ویل پریپیئرڈ ہونا چاہیے، اچھی طرح تیاری کر کے لیا جانا چاہیے، ادروائز نہیں، اور بالکل نہیں۔ بہترین سارے رسک لینے والے نہیں ہوتے، بعض تو بہت ساری پریپیریشن کے بعد میں نہیں لینے ہوتے، لینے نہیں چاہیے، اور بعض ہیں جہاں پہ سمجھتا ہے انسان کہ میں کر سکوں گا، میں حاصل کر لوں گا، وہاں پہ ایک انسان جو ہے وہ ویل پریپیئرڈ جو رسک ہے وہ لینا چاہیے۔ اور پھر آگے، ٹھیک ہے، اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیے، اسی کے اندر چوتھے نقطے کے اندر، کہ ایک طرف ہم نے ویل پریپیئرڈ رسک لینا ہے، تو دوسری طرف ہم نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا ہے۔ پانچویں اور آخری بات ہے انویسٹ رادر اسپینڈ، ہم نے خرچ کرنے کی بجائے انویسٹمنٹ کرنی ہے، اور خرچ کر دیے تو گئے، اور انویسٹمنٹ کر دی تو وہ گویا کہ اس سے ہمیں آمدنی جنریٹ ہوتی رہے گی، ہماری کامیابی کا سبب بنے گی۔ اور یہ صرف 5 چیزیں ہیں، ایک انسان کے جو سیلف میڈ ملینئرز بننا چاہتا ہے اسے، جو سیلف میڈ امیر انسان بننا چاہتا ہے، جو سیلف میڈ کامیاب انسان بننا چاہتا ہے، جو اپنی مدد آپ کے تحت کامیابیاں حاصل کرنا چاہتا ہے، جس کو وسائل نہیں ملے، جو سونے کی چمچ منہ میں لے کے پیدا نہیں ہوا، وہ کیسے کامیابی حاصل کر سکتا ہے؟ ہم نے آج اس ایجنڈے پہ بات کی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔